अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप? इंशाल्लाह सब ठीक होंगे। घर जो है ना, छोटा हो या बड़ा हो, उसमें जगह कम हो या ज़्यादा हो, लेकिन उसी कम जगह में और छोटे से घर में आप किस तरह से अपना सारा सामान और अपनी सारी चीज़ें ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं कि आपका जो है ना बहुत ज़्यादा आपका फैलावा भी ना हो और आपकी चीज़ें भी जो है ना वो भी सिमटी रहें। और जो है ना उसके लिए ज़रूरी भी नहीं होता कि आप महंगे महंगे जो ऑर्गेनाइज़र वो लेके आएँ, या फिर आपके पास अगर स्पेस नहीं है, जगह नहीं है, तो आप परेशान होते रहें और अपने ये जो है ना उसी तरह जो है ना आपका फैलावा पड़ा रहे और आपकी चीज़ें बिल्कुल इधर उधर बिखरी रहें। तो मेरे साथ भी ऐसा ही था कि जब हम इस घर में शिफ्ट हुए थे ना, तो इसमें कोई भी कबर्ड किसी भी रूम में नहीं थी। बस एक ही कबर्ड थी जो हमारे पास थी, जिसमें मेरी बेटी के कपड़े वगैरह और उसने अपनी सारी चीज़ें जो है ना वो रख दी थी। और कोई कबर्ड, कोई अलमारी, कुछ भी नहीं था। तो एक अलमारी थी, ये जो एक छोटा सा रूम बना हुआ है जो मैंने अपनी बेटी को सेट करके दिया हुआ है, तो इसमें ना एक अलमारी थी, इसका जो है ना वो डोर भी नहीं था। तो इसी में जो है ना मैंने अपने कपड़े, अपने हस्बैंड के कपड़े और हमज़ा के कपड़े और जूते वगैरह और कुछ ऊपर जो एक इसका बना हुआ है जगह, उस पर जो है ना मैंने कुछ अपना एक्स्ट्रा सामान रख दिया था। तो खैर मुश्किल तो बहुत होती थी, लेकिन फिर भी ना मैंने इसमें अच्छी तरह से कपड़े जो है ना वो तय करके और इस तरह से रखे थे कि इसमें जो है ना मेरे हस्बैंड के और हमज़ा के कपड़े वो मतलब कि मैंने किसी न किसी तरह जो है ना वो मैनेज किए हुए थे। फिर जाहिर है कि हम कुछ ना कुछ नए कपड़े भी लाते रहते हैं और चीज़ें जो है ना वो भी आती रहती हैं कुछ ना कुछ। तो मुझे अब लगा कि इसको ना मैं थोड़ा सा ना ऑर्गेनाइज़ कर लूँ। तो इसके लिए मैंने कार्टन जो होते हैं ना, जो आम दुकान पे हमें शॉप्स में मिल जाते हैं, या फिर हमारे घर में भी कोई ना कोई चीज़ इसमें आ जाती है, तो वो मैंने सारे कार्टन जो है ना कुछ जमा किए। और एक्स्ट्रा कुछ भी मेरे पास जैसे एक दो दुपट्टे थे और कुछ एक्स्ट्रा इस तरह के कपड़े रखे हुए थे, तो इसको मैंने इस तरह जो है ना, मेरी बेटी इस तरह के काम ना बहुत अच्छे तरीके से कर लेती है, तो मैंने उसको कहा कि बजाय इसके कि हम बाहर से जो है ना वो मंगवाएं, तो वो उसके पास सामान भी था, कुछ ना वो बनाती रहती है। तो मैंने उसको कहा कि मुझे ना इस तरह के ऑर्गेनाइज़र वो बना के दे दो। तो वैसे भी ना कार्टन इसी तरह से भी मैं रख सकती थी कि इसी में इसी तरह ही कपड़े तय करके तो मैं रख दूँ या ऑर्गेनाइज़ करके रख लूँ, लेकिन इस तरह से ना कोई आपके पास एक्स्ट्रा कपड़ा पड़ा हुआ या कुछ इस तरह का कोई पुराना दुपट्टा जो आप यूज़ नहीं करते, जो है ना दुपट्टे जो होते हैं ना वो रह जाते हैं और कपड़े शलवार कमीज़ वगैरह जो होते हैं ना वो फट जाती है। तो आपके इस तरह के दुपट्टे पड़े हैं, कोई कपड़ा पड़ा है, तो इसको अगर ऑर्गेनाइज़र इस तरह से बना लेते हैं ना ऊपर लगा के, तो एक तो ये प्यारा भी लगता है और अच्छा भी लगता है और देखने में भी मतलब कि ज़ाहिर है जब हम कपड़े वगैरह निकालते हैं रखते हैं तो ज़रा मज़ा भी आता है। तो इस तरह छोटे से जुगाड़ करके ना और छोटी छोटी चीज़ों से आप अपना घर ऑर्गेनाइज़ कर सकते हैं और आप अच्छे तरीके से ना चीज़ों को रख भी सकते हैं। घर को जो है ना सजाने संवारने का एक औरत को बहुत शौक़ होता है और मुझे भी बहुत ज़्यादा शौक़ है। तो इसके लिए लाजमी तो नहीं है कि अब जब हम यही सोचते रहें कि जब हम बहुत बड़ा घर लेंगे और उसमें बहुत सारी कबर्ड्स होंगी या हम इस तरह से चीज़ें रखेंगे, उस तरह से रखेंगे, तो अल्लाह ताला, मैं तो बार बार ये दुआ करती हूँ, वैसे भी करती रहती हूँ कि अल्लाह पाक जिनका भी घर नहीं है ना, जिनके पास भी अपना घर नहीं है, मेरे समेत मैं अपने लिए भी दुआ करती हूँ और सब के लिए दुआ करती हूँ कि जो भी लोग किराए पे रहते हैं, अल्लाह ताला उनको भी अपना घर नसीब करे और हमें भी, क्योंकि किराए का घर जो होता है ना उसको हम सजाते संवारते तो हैं, ज़ाहिर है वो भी हमारा अपना घर होता है, लेकिन फिर भी ना अपने घर की और बात होती है। तो अल्लाह पाक सबको जो है ना अपना घर नसीब करे। लेकिन अगर हमारे पास अपना घर नहीं है और हम किराए पे रहते हैं और जगह भी नहीं है, तो रोने धोने से मैं कहती हूँ कोई भी फ़ायदा नहीं होता। जब हमने ये घर लिया था ना, तो हमने देखा था कि इसमें ना कबर्ड वगैरह नहीं है, तो फिर मैंने अपने हस्बैंड से कहा था कि कैसे रखेंगे, लेकिन फिर मैंने आपको सारी स्टोरी भी बताई थी। तो फिर मैंने कहा था कोई बात नहीं, अगर हमारे पास समझ बूझ है और अगर हमारे पास जो है ना समझदारी है तो छोटा घर है तो फिर क्या हुआ, या फिर अगर जगह नहीं है, कुछ चीज़ ऐसी है जैसे कपड़े हैं हमारे पास, हमें बहुत ज़्यादा, हमने ये सोचा था कि कपड़े जो है ना ये कहाँ जाएंगे और कैसे हम इनको जो है ना एडजस्ट करेंगे। तो खैर फिर इसी तरह इस अलमारी को ही हमने सोच लिया था कि इसी में ही हम अपना सारे कपड़े जो है ना वो किसी न किसी तरह जो है ना मैनेज कर लेंगे। तो घर छोटा हो बड़ा हो, जगह ना हो, आपके पास अगर समझ है, समझदारी है, सुघड़पन है और जो है ना सब्र है, तो मैं कहती हूँ हर चीज़ जो है ना आसान हो जाती है। तो चाहे इसके कि इस तरह की कोई अगर सिचुएशन बन जाए तो आप घर में ही लड़ाई डाल लें और आपस में लड़ते रहें कि ये जगह नहीं है, वो जगह नहीं है, ऐसे है वैसे, क्योंकि किराए पे जब हम एक घर ले लेते हैं ना तो बार बार घर को चेंज करना और जो है ना पैकिंग करना, शिफ्टिंग करना बहुत मुश्किल तरीन काम है। जो किराए पे रहती होंगे मेरी बहनें वो ज़रूर इस बात से जो है ना इत्तेफाक करेंगी कि जब शिफ्टिंग करते हैं ना तो बहुत मुश्किल होती है, बहुत ज़्यादा काम बढ़ जाता है और बहुत ज़्यादा थकावट भी होती है, इसलिए बार बार शिफ्टिंग करना भी ना बहुत मुश्किल होता है।
تو جو ہے نا جو بھی آپ کے پاس جگہ ہے، جتنی بھی جگہ ہے اسی میں آپ ایڈجسٹ کر سکتے ہیں، اور اگر آپ میں صبر ہے اور سمجھ بوجھ ہے نا تو آپ اسی گھر کو جو ہے نا وہ آپ جنت بنا سکتے ہیں۔ تو جب ہم یہاں پہ آئے تو میں نے بہت ٹینشن لی تھی، لیکن پھر میں نے صبر کیا اور بار بار جو ہے نا شفٹنگ سے بچنے کے لیے نا میں نے کہا کہ نہیں، اسی میں ہی اگر جتنی بھی جگہ ہے، جتنی بھی اسپیس ہے نا، میں اسی میں گزارا کر لوں گی اور اسی میں اپنی ساری چیزیں جو ہے نا وہ رکھ لوں گی۔ تو خیر پھر یہ والے کارٹن جو میں نے آرگنائزر بنائے ہیں، اس میں ایک تو میں نے پہلے بنا کے رکھا ہوا تھا اور 2 میں نے ابھی بنوائے تھے اپنی بیٹی سے۔ تو ایک میں نے اپنے کپڑے رکھ لی جو میں عام ڈیلی روٹین میں یوز کرتی ہوں، مطلب کہ ڈیلی پہنتی ہوں، اور کچھ کپڑے ایسے ہیں جو ہم بہت تھوڑے سے مطلب کہ کم پہنتے ہیں، تو ایک میں نے وہ رکھ لیے، اور ایک جو ہے نا میں نے اپنے ہسبینڈ کے لیے بنا کے رکھ لیا تھا۔ میں نے کہا چلو اس میں نا جو اوپر رکھا ہوا ہے اس میں اپنے ہسبینڈ کے کپڑے جو ہے نا وہ سارے رکھ لوں گی۔ تو اسی طرح جو ہے نا چھوٹی چھوٹی ٹپس اور جگاڑ جو ہے نا وہ ہماری زندگی بہت آسان کر دیتے ہیں۔ بہت زیادہ لازمی نہیں ہے کہ بہت زیادہ پیسے ہوں اور بہت زیادہ چیزیں مہنگی ہوں تو پھر ہی ہم ساری چیزیں جو ہے نا وہ آرگنائز کر سکتے ہیں۔ آپ اپنی سمجھداری اور عقل مندی سے بھی نا بہت ساری چیزیں اپنے لیے بنا سکتے ہیں، اپنے لیے سوچ سکتے ہیں اور اپنی زندگی کو بہت زیادہ آسان بنا سکتے ہیں۔ کیونکہ جو ہے نا پیسوں سے تو آپ کو پتہ ہے، سب کو ہی پتہ ہے کہ ہر چیز مل جاتی ہے، اور پیسے ہونا تو آپ ہر چیز جو ہے جو بھی آپ کا دل کرے آپ خرید سکتے ہیں۔ لیکن جب اس طرح کی چیزیں آپ اپنے گھر میں آرگنائزر یا اس طرح کا کچھ بھی بنا لیتے ہیں اپنے گھر میں، تو میں کہتی ہوں کہ ایک تو آپ کی بچت بھی ہو جاتی ہے پیسوں کی، آپ کا بہت اچھے سے گزارا بھی ہو جاتا ہے، اور آپ کو اتنا مزہ بھی آتا ہے، خوشی بھی ہوتی ہے کہ یہ چیزیں جو ہے نا آپ نے اپنے گھر میں بنائی ہیں اپنی آسانی کے لیے اور اپنی خوشی کے لیے۔ تو ان ایسی چیزیں بنا کے نا جب آپ یوز کرتے ہیں نا تو جو آپ چیزیں پیسوں سے لاتے ہیں، میں کہتی ہوں اس سے بھی زیادہ اس کا ڈبل مزہ ہوتا ہے۔ اور اگر آپ کے پاس اس طرح کی، جیسے میری بیٹی کو یہ چیزیں بنانی آتی تھی، ویسے بھی اتنا مشکل نہیں ہے، میں خود بھی کر سکتی تھی، لیکن چلو میری بیٹی نے میری ہیلپ کی اور مجھے بنا دیا۔ اگر آپ اس طرح کی چیزیں آپ بنا سکتے ہیں تو میں کہتی ہوں کہ پھر تو کوئی ضرورت ہی نہیں ہے کہ آپ پیسوں سے جو ہے نا وہ چیزیں خریدیں، پیسوں سے چیزیں منگوائیں۔ اس طرح سے جب آپ اپنے گھر میں اپنے ہاتھوں سے چیزیں بنا کے جب یوز کرتے ہیں نا، جب اس طرح کے یا پھر کوئی جگاڑ وغیرہ لگا لیتے ہیں، تو مجھے تو اتنی زیادہ خوشی ہوتی ہے نا، بہت خوشی ہوتی ہے۔ ایک تو مجھے یہ خوشی ہوتی ہے کہ پیسے بچ گئے ہیں، اور دوسرا یہ خوشی ہوتی ہے کہ ہم اپنے ہاتھوں سے ہم نے چیزیں بنائی ہیں اور ہم یوز کر رہے ہیں، تو اس کا میں کہتی ہوں کہ مزہ ہی کچھ اور ہوتا ہے۔ تو بس یہ ایک چھوٹی سی باسکٹ ہے جس میں نے اپنے ہسبینڈ کے ساکس وغیرہ اور بنیان وغیرہ اس طرح کی جو چیزیں ہوتی ہیں وہ رکھ دیتی ہوں، اور یہ ایک باکس تھا شوز والا، تو اس کو تو خیر میں نے کچھ بھی اس کے اوپر نہیں لگایا، تو اس کو میں نے اس طرح سے نا وہ کپڑے، وہ اپنے سوٹ جو میں بہت کم مطلب کہیں جانے آنے کے لیے میں نے رکھے ہوئے ہیں، تو وہ میں نے سارے اس میں نا کچھ طے کر کے نا رکھ دیے تھے، کچھ میں نے اپنے کپڑے اپنی بیٹی کے الماری میں بھی ہینگ کر کے لگائے ہوئے ہیں۔ تو اس طرح نا بہت زیادہ مجھے خوشی ہوئی۔ جیسے یہ ایک باکس میرے پاس اب رکھا ہوا تھا نا، تو اس کا اوپر سے کور بھی تھا، تو یہ ایسے ایک بن گیا جیسے کہ کوئی چھوٹا سا نا سوٹ کیس ہوتا ہے نا، تو اس طرح سے بن گیا۔ تو میں نے اس میں اپنے باہر پہننے والے جو مطلب کہ آنے جانے کے لیے کپڑے ہیں نا، تو وہ طے لگا کے نا میں نے رکھ دیے تھے۔ اچھا، اس کے بعد یہ نیچے والا جو حصہ ہے نا، جو خانہ، اس میں میں نے اپنے بیٹے کے حمزہ کے جو ہے نا وہ کپڑے اس کے رکھے ہوئے ہیں ایک سائڈ پہ، اور ابھی میرے پاس زیادہ کارٹن نہیں تھے، انشاءاللہ میرے پاس اور کارٹن آ جائیں گے نا تو میں اس طرح اور بنا کے تو اس کے کپڑے بھی اسی طرح آرگنائز جو ہے نا وہ کر کے رکھ دوں گی۔ تو بس اپنے بیٹے کے میں نے اس طرح پینٹس اور اس کی شرٹس وغیرہ اور کچھ ٹراؤزر وغیرہ وہ میں نے طے کر کے اس کے یہاں پہ رکھے ہوئے ہیں، اور اس کی بیلٹ وغیرہ اور یہ ایک دو ٹوائز اس کے ہیں وہ میں نے یہاں پہ رکھ دیے ہیں۔ اور جو دوسری سائڈ ہے، اس سائڈ پہ میں نے ساری اپنی بیڈ شیٹس جو ہے نا ان کو طے لگا کے نا تو یہاں پہ رکھ دیتی ہوں، تو پھر آسانی ہو جاتی ہے یہاں سے نکالنے میں۔ تو بس یہاں پہ اوپر ایک میری ایک ڈائری ہے وہ میں نے رکھی ہوئی ہے، اور ایک میرا چھوٹا سا جو ہے نا پرس ہے، جو مطلب کہ میں کوئی چیز بازار سے لینے جاتی ہوں تو ایک دو میں نے رکھے ہوئے ہیں، تو ایک یہاں پہ میں نے وہ رکھ دیا۔ اور یہ کچھ جو ہے نا میرے ہسبینڈ کے، جیسے ان کی ٹانگ ٹوٹی ہوئی مطلب ٹوٹ گئی تھی نا جب، تو ان کے کچھ ایکس رے اور کچھ ڈاکٹر کی اس طرح کی چیزیں ہیں نا، تو وہ سارے میں نے ایک اس طرح ایک چھوٹا سا بیگ سا تھا اس میں نے ڈال کے نا تو یہاں پہ رکھ دیں۔ اور نیچے جو ہے نا ایک بیگ پڑا ہوا ہے، اس میں نے کچھ ایسی بیڈ شیٹس رکھی ہیں جو میں کبھی کبھی بچھاتی ہوں، اور ایک سائڈ پہ میں نے سارے شوز رکھے ہوئے ہیں، اور اوپر اس کا کیونکہ ڈور نہیں ہے تو میں نے اس طرح کا ایک پردہ لا کے نا، یہ میں لنڈے سے لے کے آئی تو مجھے بڑا پیارا مل گیا تھا، تو اس کے اوپر نا میں نے پردہ لگایا ہو۔ تو اس طرح سے میں نے اپنا جو ہے نا الماری، اپنی کبرڈ جو ہے نا اچھا سا اس کو میں نے آرگنائز کیا۔ اور آج میں صبح صبح اٹھی کے نا سب سے پہلے میں نے یہی کام کیا، اور اس کے بعد ابھی حمزہ جو ہے نا وہ اٹھ گیا تھا اور اس کا دل کر رہا تھا نان کھانے کو۔ کل ہم نے نا نان اور حلیم، ہم نے حلیم کی جو ہے نا وہ دیگ کا ختم دلایا تھا، تو وہ ویڈیو میں بالکل بھی نہیں بنا پائی،
सब आए हुए थे और इतना ज़्यादा मैं बिज़ी थी ना कि मुझे बिल्कुल याद ही नहीं रहा कि मैंने कोई व्लॉग वगैरह जो है ना वो बनाना है। तो खैर नान जो है ना वो बचे हुए थे, तो अभी हमसे कह रहा था कि मुझे ना बना के दे दो, नान जो है ना वो फ्राई करके और साथ मैंने मुझे चाय दे दो। तो मैंने कहा चलो हम दोनों यही नाश्ता कर लेते हैं। तो बस मैंने नान के ऊपर ना थोड़ा सा पानी लगाया, पानी लगा के ऊपर इसके ऊपर घी लगाया हल्का हल्का सा, और लगा के मैंने ना इसको फ्राई कर लिया था। तो ये इतना मज़े का लगता है ना चाय के साथ। तो वीडियो में यहाँ तक अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।